अस्सलाम वालेकुम। टेली न्यूज में खुश आमदीद। मैं हूं हिरा जावेद और मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाड़ी ऑस्ट्रेलवी ऑलराउंडर जेम्स फाल्कनर का पीएसएल छोड़ने का ऐलान। पीसीबी और पीएसएल पर अदायगियों का मुआहिदा पूरा ना करने का इल्जाम। कोयटा ग्लैडिएटर्स के बाकी 2 मैचेस खेलने से माजरत कर ली। कहा, मेरे साथ जो रवैया इख्तियार किया गया वो तज़हीक अमेज था। पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी चाहता था। तमाम पाकिस्तानी फैंस से माजरत ख्वाह हूं। जेम्स फाल्कनर ने गुस्से में लाहौर के होटल में तोड़ फोड़ भी की। इंतजामिया का नुकसान के अजाले का मुतालबा। पीसीबी ने जेम्स फाल्कनर की पीएसएल में शिरकत पर पाबंदी आयद कर दी। जेम्स फाल्कनर के इल्जामात झूठ और गुमराहकुन करार। कहा, जेम्स फाल्कनर को मुस्तकबिल में किसी ड्राफ्टिंग में शामिल नहीं किया जाएगा। पीएसएल में कभी किसी खिलाड़ी को अदायगी का मसला पेश नहीं आया। जेम्स फाल्कनर की बकाया 30% रकम पीएसएल के 40 रोज बाद अदा की जाएगी। जेम्स फाल्कनर को मुआहदे के मुताबिक 70% रकम अदा हो चुकी। बैंक की जानिब से अदायगी की तस्दीक। ऑस्ट्रेलवी ऑलराउंडर वसूली से मुकर गए। दूसरे बैंक में पैसे ट्रांसफर कराने का मुतालबा। जेम्स फाल्कनर का पहली अदायगी की वापसी से इनकार। इंतजामिया की जेम्स फाल्कनर पर मुकम्मल नशे में धुत रहने और अमले से बदतमीजी की शिकायत का इंकशाफ। हुकूमत की 2 नए कानून मंजूर कराने की तैयारी। अरकान असम्बली को इलेक्शन मुहिम में हिस्सा लेने की इजाजत देने का कानून शामिल। सोशल मीडिया पर लोगों की इज्जत उछालने को जुर्म करार देने का कानून भी लिखवाया गया। केस होने पर अदालतें 6 माह में फैसला करने की पाबंद होंगी। फवाद चौधरी कहते हैं, कानून मंजूरी के लिए विफाकी काबीना को भेज दिए। बदलती सियासी सूरत हाल में बड़ी बैठक। शहबाज शरीफ की जहांगीर तरीन से खुफिया मुलाकात का इंकशाफ। शहबाज शरीफ ने वजीर आजम के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद पर ताउन मांग लिया। मुस्तकबिल में भी साथ चलने की पेशकश। मुलाकात के हवाले से तरीन ग्रुप का तस्दीक से इनकार। शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन की मुलाकात। राना सनाउल्लाह का तस्दीक या तरदीद से गुरेज। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए लीगी रहनुमा बोले, ऑपोजिशन लीडर रोज 2 से 3 मुलाकातें करते हैं। पीटीआई के लोग राब्ते में हैं। तहरीके अदमे एतमाद लाएंगे। अगर कोई खतरा नहीं तो हुकूमत वजारतें क्यों बांट रही है? किसी अंपायर की उंगली की तरफ नहीं देख रहे। फजलुर्रहमान है, बिलावल है, मरीम है, शहबाज शरीफ है, ये सारे बोने हैं। लिहाजा इनकी आवाज़ आलमी सतह के ऊपर नहीं सुनी जाती। इमरान खान का जो एक हमेशा से एक मौक़िफ़ रहा है, चाहे वो इस्लामोफोबिया से मुतल्लिक हो, चाहे हमारे रीजन से मुतल्लिक हो, दुनिया उसको गौर से सुनती है। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज और फजलुर रहमान को सियासी बोने करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा, ये क्या अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे? इन पर अपने घर में एतमाद नहीं किया जाता। शरीफ खानदान का पैसा अगर पाकिस्तान आ जाए तो मौशी हालात बेहतर हो जाएंगे। हुकूमत मजबूत है, विफाक में कोई खतरा नहीं। वजीर आजम का दौरा रूस गेम चेंजर होगा। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने एक बार फिर ऑपोजिशन को आड़े हाथों ले लिया। कहते हैं, दुखी इंसानियत की खिदमत
खाली तकरीरों से नहीं होती। अवाम जानते हैं माजी में इन्हीं जमातों ने मुआशरत को बर्बाद किया। मुस्तरदशुदा अनासिर मुल्क को दुरुस्त सम्त पर चलता देखकर बौखलाहट का शिकार है। ऑपोजिशन रहनुमाओं को अवाम के मसाइल से कोई सरोकार नहीं। पाकिस्तान सेहत कार्ड जो है उसने गरीब और अमीर का फ़र्क मिटा दिया। अब हमारे तमाम शहरी अपने ख़ानदान वालों को लेकर किसी भी वक्त किसी भी जगह किसी भी प्राइवेट हस्पताल में जाकर अपना इलाज करा सकते हैं और हमारे साथ पूरे पाकिस्तान के हस्पताल इम्पैनल होंगे। यानी कि अगर हमारा कोई शहरी कराची में हो, किसी और शहर में हो जो पंजाब का हिस्सा ना भी हो, तो वो वहाँ भी जाकर इम्पैनल हस्पतालों से उसी तरह इलाज करा सकता है। तर्जमान पंजाब हुकूमत हसन खावर कहते हैं, पंजाब का तरक्याती बजट तारीखी है। सेहत कार्ड ने अमीर और गरीब का फर्क खत्म कर दिया। सिंध हुकूमत भी सेहत कार्ड के दायरे में आए और अवाम का सोचे। ऑपोजिशन पर तनकीद करते हुए पीटीआई रहनुमा बोले, शरीफ खानदान तारीखें ले रहा है। ये कैसे बेगुनाह हैं जो चाहते हैं कि केस आगे ना बढ़े। ऑपोजिशन मिन्नतों पर आ गई। ये अदम एतमाद पर हिमायत के लिए एक दरवाजे से दूसरे दरवाजे पर जा रहे हैं। शहबाज शरीफ जब तक मकसूद चपरासी का जवाब नहीं देते असेंबली में तकरीर करके दिखाएं। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल का ऑपोजिशन लीडर को चैलेंज। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम के मामले खुसूसी कहते हैं, शहबाज शरीफ और उनके बेटे ने मुख्तलिफ अकाउंट्स में 16 अरब रुपए डाले। पहले ये मलिक कयूम को फोन करके मर्जी के फैसले लेते थे। पीटीआई हुकूमत पर करप्शन का कोई दाग नहीं। इमरान खान के पास कोई मकसूद चपरासी नहीं। मकसूद चपरासी का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में जाना चाहिए। सेनेटर फैसल जावेद का मशवरा। ट्विटर पर कहते हैं, चपरासी की तनख्वाह 25,000 और अकाउंट में 3 अरब 75 करोड़ रुपए। ऑपोजिशन का सारा मसला ही इनके केसेस हैं। तहरीके अदम एतमाद की नाकाम कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन इमरान खान ने एनआरओ मांगने वालों को एब्सोल्युटली नोट कह दिया है। ऑपोजिशन की अपनी सफों में इंतशार है। पीपल्स पार्टी और नून लीग के अंदर फूट पड़ चुकी। वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान का दावा, इत्तेहादी हुकूमत के साथ हैं और रहेंगे। धरनों से अवाम को तकलीफ के सिवा और कुछ नहीं मिलता। आपको शहबाज शरीफ का इतना खौफ क्यों? इमरान खान को पता चल चुका, वो अब जाने वाले हैं। मरियम औरंगजेब की गरज बरस। कहा, अवाम बहुत जल्द हुक्मरानों से छुटकारे की खुशखबरी सुनेंगे। खान साहब, आप अपना दिल मजबूत रखें। किराए के तर्जमानों ने कभी महंगाई कम होने का बयान नहीं दिया। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर पटेल की वफाकी वजीर मुराद सईद पर कड़ी तनकीद। कहते हैं, मुराद सईद की कौन सी कारकर्दगी है? हैदराबाद सखर मोटरवे शुरू नहीं हो सकी। टोल टैक्स 300 से 1300 करके कहते हैं रेवेन्यू में इजाफा कर दिया। हमें मौका दें, कारकर्दगी जांचना अरकान पार्लियामेंट का काम है। हम तक कारकर्दगी पहुंचेगी तो कुछ बता सकेंगे। तब्दीली सरकार की महंगाई के मारे अवाम पर पेट्रोल बम के बाद बिजली बम गिराने की भी तैयारी। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी की फी यूनिट 6 रुपए 10 पैसे महंगी करने की दरखास्त। नेपरा 28 फरवरी को दरखास्त पर समाअत करेगा। महंगी पेट्रोलियम मसनूआत के आफ्टर शॉक्स। मुल्क में महंगाई का तूफान थम न सका। मजीद 28 अशिया की कीमतों में इजाफा। इदारा शुमारियात ने रिपोर्ट जारी कर दी। मुल्क में महंगाई की मजमूई शरह 18% हो गई। कम आमदन वाले अफराद के लिए महंगाई 19% तक जा पहुंची। पेट्रोल डीजल की कीमतों में होशरुबा इजाफा हुआ। गोश्त, सब्जियां, फलों की कीमतों में भी आसमान को छूने लगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दौरे बेल्जियम। वजीर दिफा, चीफ ऑफ डिफेंस और बेल्जियम बरी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ से मुलाकातें।
باہمی دلچسپی، علاقائی سلامتی، دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال۔ ISPR کے مطابق افواج کی سطح پر دفاعی پیداوار، تربیت، انسداد دہشت گردی، انٹیلیجنس تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ بیلجیم قیادت کا پاک فوج کی پیشہ ورانہ مہارت کا اعتراف۔ آرمی چیف نے کہا، پاکستان بیلجیم سے دو طرفہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے اموات کا سلسلہ تھم نہ سکا۔ ایک دن میں مزید 26 افراد زندگی کی بازی ہار گئے۔ NCOC کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1983 کورونا کیسز رپورٹ ہوئے۔ مثبت کیسز کی شرح 4.15% ہو گئی۔ راولپنڈی میں پتنگ بازی پر عوام نے پابندی کا بو کاٹا کر دیا۔ ضلع انتظامیہ کے کریک ڈاؤن کے باوجود منچلے باز نہ آئے، دن بھر پتنگیں اڑاتے رہے۔ چھت سے گر کر ایک بچہ جاں بحق، مختلف حادثات میں 23 افراد زخمی ہو گئے۔ حادثات کے بعد ضلع انتظامیہ بھی جاگ گئی۔ پولیس نے 200 سے زائد افراد کو گرفتار کر لیا۔ صادق آباد میں موبائل شاپ پر ڈکیتی کی انوکھی یقین ہے روس نے یوکرائن پر حملے کا فیصلہ کر لیا۔ امریکی صدر کی پیش گوئی۔ جو بائیڈن کہتے ہیں روس نے فوج کو یوکرین سرحد سے واپس نہیں بلایا، اس لیے حملے کا خطرہ ہے۔ روسی حمایت یافتہ یوکرینی باغی اشتعال انگیزی پھیلا رہے ہیں۔ مسئلے کے حل کے لیے سفارتکاری کا امکان ہمیشہ موجود رہتا ہے۔ نیدرلینڈز میں سمندری طوفان جونائس نے تباہی مچا دی۔ مختلف حادثات میں 3 افراد ہلاک۔ طوفانی ہواؤں کے باعث عمارتیں بھی شدید متاثر۔ کئی عمارتوں کی چھتیں اڑ گئیں۔ 300 سے زائد پروازیں منسوخ، ٹرینیں اور پبلک ٹرانسپورٹ بھی بند۔ 80,000 گھروں کی بجلی منقطع۔ ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا۔ سمندری طوفان جونائس نے برطانیہ اور آئرلینڈ میں بھی تباہی مچا دی۔ لالی ووڈ کے لیجنڈ اداکار آغا تالش کو مداحوں سے بچھڑے 24 برس بیت گئے۔ آغا تالش نے بطور ہیرو ولن کی حیثیت سے 4 دہائیوں تک اپنی جاندار اداکاری کی بدولت پاکستان فلم انڈسٹری پر راج کیا۔ لیجنڈ اداکار نے فلم سرائے کے باہر سے اپنے فنی سفر کا آغاز کیا۔ آغا تالش کی یادیں آج بھی مداحوں کے دلوں میں زندہ۔ اور مصر میں شادی کی تقریب کے بعد دلہا دلہن میں ہاتھا پائی، تھپڑوں اور گھوسوں کی برسات۔ دلہن زخمی ہو کر زمین پر جا گری۔ دلہا اپنی نئی نویلی دلہن کو اٹھا کر گاڑی میں بٹھاتا رہا۔ دلہن انکار کرتی رہی۔ دلہا دلہن کے عزیز و اقارب کے درمیان بھی مار پیٹ اور گالم گلوچ۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ بلیٹن کے آغاز میں آپ کو بتائیں کہ آسٹریلوی آل راؤنڈر جیمز فالکنر PSL 7 سے دستبردار ہو گئے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر آسٹریلوی آل راؤنڈر جیمز فالکنر نے موقف اختیار کیا کہ میں پاکستان کرکٹ فینس سے PSL سے دستبردار ہونے پر معذرت خواہ ہوں۔ اگلے 2 میچز میں شرکت نہ کر سکوں گا۔ انہوں نے کہا کہ PCB نے میرے ساتھ کیے گئے وعدے کی پاسداری نہیں کی۔ میں PSL کے تمام میچز کے لیے یہاں آیا تھا اور پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی واپسی میں مدد کرنا چاہتا تھا، لیکن پیمنٹ کے حوالے سے PCB کے رویے سے تکلیف پہنچی۔ میرے ساتھ جو برتاؤ کیا گیا وہ عزت دینے والا نہیں۔ PSL چھوڑنے کے لیے تکلیف ہو رہی ہے۔ جیمز فالکنر نے مزید کہا، پاکستان میں بہترین نوجوان ٹیلنٹ موجود ہے اور کرکٹ فینس شاندار ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ آپ سب میری پوزیشن کو سمجھیں گے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں، پاکستان کرکٹ بورڈ نے آسٹریلوی کرکٹر جیمز فالکنر کو مستقبل میں پاکستان سپر لیگ نہ کھلانے کا اعلان کر دیا۔
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से जारी अलामिये में कहा गया है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स की नुमाइंदगी करने वाले जेम्स फॉल्कनर के हवाले से पीसीबी और तमाम पीएसएल फ्रेंचाइजर ने फैसला किया है कि मुस्तकबिल में उन्हें पीएसएल के ड्राफ्ट्स में शामिल नहीं किया जाएगा। पीसीबी और कोयटा ग्लैडिएटर्स पीएसएल के दौरान 2022 जेम्स फॉल्कन की जानिब से लगाए जाने वाले मुआवजे की अदम अदायगी और बदसलूकी के बेबुनियाद इल्जामात को मुस्तरद करते हैं। अलामिया में कहा गया है कि पीसीबी और कोयटा ग्लैडिएटर्स जेम्स फॉल्कनर के काबिल मुज़म्मत रवैये से मायूस हैं। फॉल्कनर पाकिस्तान सुपर लीग 2021 के अबूधाबी मरहले का भी हिस्सा थे, जिन्हें शरीक दीगर तमाम अरकान के हमरा उनके साथ भी एहतराम का रवैया इख्तियार किया गया। PSL 7 की 7 साला तारीख में किसी भी खिलाड़ी ने कभी भी अदम अदायगी की शिकायत नहीं की। इसके बरक्स तमाम खिलाड़ियों ने हमेशा पीसीबी की कोशिशों को सराहा। इनमें से ज्यादातर खिलाड़ी 2016 से PSL का हिस्सा हैं। पीसीबी का मजीद कहना है कि दिसंबर में जेम्स 2021 फॉल्कनर के एजेंट ने अदायगी के लिए अपने यूके के बैंक अकाउंट की तस्दीक की, जिसे नोट कर लिया गया। आगे बढ़े और आपको बताएं कि शहबाज शरीफ ने जहांगीर तरीन से खुफिया मुलाकात की है, जिसमें कायदे पे इख्तिलाफ वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद पर ताउन मांग रहे हैं। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ और जहांगीर तरीन के दरमियान मुलाकात कई घंटे जारी रही। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ ने जहांगीर तरीन को अदम एतमाद के बाद आइंदा भी साथ चलने की पेशकश की। मुलाकात के हवाले से तरीन ग्रुप ने तस्दीक से इनकार कर दिया। आगे बढ़े और आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह का कहना है कि पीटीआई के अपने लोग उनके खिलाफ हो चुके हैं। हमारे साथ हुकूमती लोग राब्ते में हैं, मुनासिब वक्त पर सामने लाएंगे। राना सनाउल्लाह का कहना है कि अगर अपोजिशन के पास कुछ नहीं तो ये वजारतें क्यों बांटते फिर रहे हैं। ये एक एक हलके में 2-2 अरब रुपए के फंड्स जारी कर रहे हैं। बैलेंस जो है वो 6 वोट का है और अगर 7 या 8 लोग जो हैं इनके खिलाफ अदम एतमाद का इजहार कर दें तो फिर आप मुझे बताएं कि इनका वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कहाँ जाता है। यही सूरत हाल जो है वो 14 या 15 वोटों की जो है वो यहाँ पंजाब असम्बली में है। तो इनके अपने लोग जो हैं, इनके अपने लोग इनसे इतने तंग हैं और वो अगला इलेक्शन इनके साथ लड़ना चाहते हैं, ना वो अगली सियासत इनके साथ करना चाहती है। ये गाली गलोच ब्रिगेड के अलावा बाकी इनके कारकुन भी इनको छोड़ चुके हैं। आप मुझे बताएं कि कल जो उन्होंने मंडी बहाउद्दीन में जलसा किया है, क्या वो तहरीक इंसाफ का जलसा था? तहरीक इंसाफ का जलसा जो है वो आपने जलसे देखे हुए इलेक्शन से पहले या इलेक्शन के दौरान? अब आप PMLN के जलसे आपने जो है वो देखे हैं। पिछले 2 महीने पहले फैसलाबाद में मरियम नवाज साहबा का जलसा हुआ था। तो ये सियासी जमात का जलसा नहीं था, वो वही सरकारी मशीनरी का जलसा था जो ये मंडी बहाउद्दीन में किया। और सिर्फ इसने एक अपॉर्चुनिटी सी की कि अपोजिशन को जो है वो वहाँ पे आके जो है वो गालियाँ दे। तो इसलिए जितना नंबर बैलेंस करने के लिए या इनके वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को जो है वो अबॉलिश करने के लिए दरकार है, उससे ज़्यादा लोग, इनके अपने लोग जो हैं वो इनको छोड़ने को तैयार हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि हुकूमत मजबूत है और वफाक को कोई खतरा नहीं है। बिलावल भुट्टो, फजलुर रहमान, मरियम नवाज और शहबाज शरीफ सियासी बोने हैं। ये क्या एतमाद की तहरीक लाएंगे? इन पर अपने घर में एतमाद नहीं किया जाता। शरीफ खानदान का पैसा अगर पाकिस्तान आ जाए तो मौशी हालात बेहतर हो जाएंगे। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। इस्लामोफोबिया से मुतल्लिक हो, चाहे हमारे रीजन से मुतल्लिक हो, दुनिया उसको गौर से सुनती है। अभी चीन गए थे प्राइम मिनिस्टर साहब, आपने देखा वहाँ पर जिस तरह से उनका इस्तकबाल हुआ, पाकिस्तान का जिस तरह से वहाँ पे नाम बोला। अब ये 23 साल के बाद कोई पाकिस्तान का लीडर जो है वो मॉस्को में उसको बुलाया गया है और जितना इज़्ज़त और एहतराम प्रेसिडेंट पुतिन ने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को एक्सटेंड किया है, बड़े कम और उसकी जो है वो मिसालें आपको नज़र आएंगी। और ये बड़ा एक गेम चेंजर दौरा होगा और इंशाअल्लाह ताला रूस के साथ, चीन के बाद अब रूस के साथ भी पाकिस्तान के बड़े मुस्तहकम ताल्लुकात कायम होने जा रहे हैं। मरियम नवाज जो हैं, अगर उनकी इतनी अच्छी ख्वाहिशें हैं पाकिस्तान के बारे में, तो अपने पैसे अगर लंदन से वापस नहीं आए हैं तो हमारे काफ़ी हालात अच्छे हो जाएंगे। क्योंकि देखें, हम तो टोटल $2 बिलियन, $2.5 बिलियन अभी हमने $1 बिलियन लिया है IMF से
اور مریم نواز صاحبہ کا جو حسن نواز جو ان کے بھائی ہیں ان کے اپارٹمنٹ کی قیمت ہی تقریباً $1 بلین، تو اگر وہ یہ لے آئے اپنے پیسے واپس تو کافی ہماری مشکلات حل ہو جائیں گی۔ مریم نواز کے دل میں اگر احساس ہے اور وہ اس پہ عمل کرنا چاہتی ہیں تو اپنے ابو کو کہیں اور بھائیوں کو کہیں کہ پیسے پاکستان کے واپس کریں۔ سر پی ڈی ایم جو تحریک عدم اعتماد لے کے آ رہی ہے اس کے کیا امکانات ہیں؟ یہ منہ اور مسور کی دال، ان سے عدم اعتماد کہاں پہ لائے جانا ہے؟ یہ جو ہمارے خلاف عدم اعتماد لانا چاہ رہے ہیں ان پہ تو ان کے گھر والے بھی اعتماد نہیں کرتے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے کہا ہے کہ اپوزیشن رہنماؤں کو عوام کے مسائل سے کوئی سروکار نہیں۔ عوام جانتے ہیں ماضی میں انہی جماعتوں نے معیشت کو تباہ و برباد کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ اپوزیشن عناصر نے ثابت کیا ہے کہ ان کی سیاست کسی اصول یا نظریے کی بنیاد پر نہیں اور نہ ہی انہیں عوام کے مسائل سے کوئی سروکار ہے۔ عوام جانتے ہیں کہ ماضی میں انہی جماعتوں نے معیشت کو تباہ و برباد کیا۔ مسرت شدہ عناصر ملک کو درست سمت پر چلتا دیکھ کر بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ اپوزیشن رہنماؤں کو یاد رکھنا چاہیے کہ دکھی انسانیت کی خدمت خالی تقریروں سے نہیں ہوتی۔ عوام ان سیاستدانوں کی منفی سیاست سے متنفر ہو چکے ہیں۔ اپوزیشن اپنی تمام توانائی صرف زبانی جمع خرچ پر صرف کر رہی ہے۔ دوسری جانب ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور نے کہا ہے کہ شہباز شریف چاہتے ہیں ان کے خلاف فرد جرم عائد نہ ہو، اگر وہ بے قصور ہیں تو انہیں انصاف کی جلدی ہونی چاہیے۔ اپوزیشن منتوں پر آ گئی ہے، یہ عدم اعتماد پر حمایت کے لیے ایک دروازے سے دوسرے دروازے پر جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں۔ تو وہ وہاں بھی جا کر امپینل ہسپتالوں سے اسی طرح علاج کرا سکتا ہے جیسے وہ پنجاب کے نجی ہسپتالوں سے اپنا علاج کرا سکتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پورے پاکستان میں جو ہیلتھ کا نظام ہے اس کے اندر ایک انقلاب لا رہا ہے، اور یہ انقلاب نہ صرف اس طرح ہے کہ لوگوں کو وہ سہولیات مفت ہے جو آج سے پہلے صرف امیر لوگوں کے لیے تھیں، لیکن یہ بھی ہے کہ اس میں جو پرائیویٹ انویسٹمنٹ ہے وہ بہت بڑے والیوم کے اندر اب آ رہی ہے، اور پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ عوام کی ڈیمانڈ دیکھتے ہوئے ان کی ترجیحات دیکھتے ہوئے یہ انویسٹمنٹ کرے گا، اور وہ علاقے دور دراز کے علاقے جہاں پر پبلک سیکٹر انشور نہیں کر سکا کہ ہمارے ڈاکٹرز ہوں، وہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر یہ انشور کرے گا۔ اس کے اندر بھی راول پنڈی ڈویژن جو ہے وہ ایک کلیدی کردار ادا کرتا ہے، جس طرح ہمارا انصاف آفٹرنون اسکول پروگرام ہے، اور راول پنڈی ڈویژن میں اس وقت 350 ارب کے جو منصوبے ہیں وہ جاری ہیں۔ ہمارا جو ترقی کا سفر ہے، جو ڈیولپمنٹ کا ہمارا جرنی ہے، اس کے اندر راول پنڈی ڈویژن جو ہے وہ انٹیگرل پارٹ ہے۔ پنجاب میں آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت ہمارا جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے وہ تاریخی ہے۔ اے ڈی پی جو ہے وہ 650 ارب پہ ہے، اگر آپ پی ایس ڈی پی کے پروجیکٹس ڈالیں تو 740 ارب تک جا گئے ہیں، اور یہ ایسا ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا اتنا بڑا جو بجٹ ہے پنجاب کا، اور اس کے اندر بھی راول پنڈی ڈویژن کا بہت بڑا ایک شیئر ہے، اور ہمارا جو ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پیکج ہے 360 ارب کا، اس کے اندر بھی راول پنڈی ڈویژن بہت اہمیت کا حامل ہے۔ میں ایک موٹی بات آپ کو بتا دوں کہ جو ہمارے ترقیاتی منصوبے بڑے بڑے ہمارے ریڈار کے اوپر ہیں جس پہ ہم کام کر رہے ہیں، راول پنڈی رنگ روڈ آپ کو پتہ ہے یہ منصوبہ تو کئی سال پہلے اس کی بات ہونی شروع ہوئی تھی لیکن وہ ہو نہیں سکا۔ ہماری حکومت نے اس کو شروع کیا لیکن کچھ باٹل نیکس آئے، لیکن اب بہت تیزی سے اس کے اوپر پلاننگ جو ہے وہ جاری ہے اور بہت جلدی اس پہ پیش رفت ہوگی۔ ایکنیک نے بھی اس کو دسمبر 2021 کے اندر اپروو کر دیا ہے، اور یہ انشاءاللہ یہ تحفہ بھی جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار جو ہیں وہ راول پنڈی کے عوام کو یہ دے کے جائیں گے۔ اسی طرح جو لئی ایکسپریس وے اور فلڈ چینل کا منصوبہ ہے، یہ بھی آپ کو پتہ ہے ایک تاریخ ساز منصوبہ ہے۔ اس کے اندر بھی ہماری کوشش ہے کہ جلد از جلد جو لینڈ ایکوزیشن ہے وہ کمپلیٹ ہو اور اس کو بھی پھر آگے لے کے چلا جائے۔ جو پی ایس ڈی پی کے انڈر بہت بڑا منصوبہ ہمارا جو لیلا انٹرچینج سے 128 کلومیٹر کی جو روڈ جا رہی ہے جہلم تک، یہ بھی ایک پورا اکنامک کوریڈور ہوگا۔ یہ صرف ایک سڑک نہیں ہے، یہ پورا اکنامک کوریڈور ہے جو اس پورے علاقے کی جو اکانومی ہے اس کو کھولے گا، وہاں پہ انویسٹمنٹ بھی آئے گی، ترقی بھی آئے گی، تو یہ بھی اس علاقے کے لیے بہت ایک میں سمجھتا ہوں کہ انقلابی قدم ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر شہباز گل نے اپوزیشن لیڈر کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف جب تک مقصود چپراسی کا جواب نہیں دیتے اسمبلی میں تقریر کر کے دکھائیں، ہماری حکومت پر کرپشن کا کوئی داغ نہیں۔ انصاف کے ساتھ ان کی بہت دیرینہ ایک شمولیت بھی ہے اور
یہ درینہ عمران خان کے وہ ساتھی ہیں جو دکھ سکھ میں ان کے ساتھ رہے ہیں. اس لیے یہ وہ لوگ ہیں جو ہمارے لیے سب سے زیادہ معتبر ہیں. انہی لوگوں کی وجہ سے آج ہماری حکومت ہے اور ہم حکومتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے جو ہمارا ورکر ہے وہی ہمارے لیے سب سے زیادہ قابل قدر اور قابل عزت جو ہے وہ ہے. اور جو بھی پارٹی اپنے ورکر کو بھولتی ہے اور انویسٹروں کے پیچھے بھاگتی ہے وہ آپ دیکھیں کہ شاید وہ شروع میں تو ان کی اٹھان بڑی ہو لیکن آخر آ کے وہ ہلکی ہو جاتی ہے. عمران خان کی جو اصل طاقت ہے جو کوئی مرضی انہیں مشورہ دیں لیکن میں جو قریب سے دیکھتا ہوں جو عمران خان کی اصل طاقت ہے کہ اس کو آپ جو مرضی جسٹیفیکیشن دیں وہ اپنے ورکر سے دور ہونے والی بات جو ہے وہ نہیں مانتا. اور ان کا جو دل ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ورکر کی بات سنی جائے. ابھی بھی آپ کے لیے حیرانی کی بات ہوگی کہ بھلے مہنگائی کا مسئلہ ہو بھلے کرپشن کا مسئلہ ہو بلدیاتی الیکشن میں ٹکٹیں دینے کا مسئلہ ہو, جب میٹنگ میں خان صاحب اپنا ویو پوائنٹ دیتے ہیں تو بڑا بوانگے دول بتاتے ہیں کہ مجھے میرے ورکر نے یہ بتایا ہے. انہوں نے خود اپنا ایک سسٹم رکھا ہوا ہے کہ وہ اپنے لوگوں سے اپنے ورکر جو جن ورکرز کو جانتے ہیں پرانا, لاہور میں ہیں, فیصل آباد میں ہیں, سیالکوٹ میں, گجرانوالہ میں, کراچی میں, جہاں بھی ملک کے طول و عرض کے اندر ان کو اپنے پرانے ورکرز کا پتہ ہے. ان سے وہ بھلے ڈائریکٹلی انفارمیشن لیں یا انڈائریکٹلی لیں وہ انفارمیشن لیتے ہیں. ہمارے بارے میں بھی لیتے ہیں ہماری پرفارمنس کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک ایسی حکومت ہوتی ہے جس میں آپ کے پاس سیٹیں پوری نہیں ہوتی ہیں اکیلے, تو پھر آپ کا جو مینیفیسٹ ہوتا ہے, آپ کا جو مینیفیسٹو ہوتا ہے, اس میں اس پوری 100% تو آپ اس کے پیچھے اس طرح سے نہیں جا پاتے. آپ کو کہیں نہ کہیں چھوٹے موٹے سیاسی جو ہے ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑتی ہیں. لیکن اس کے باوجود جو خان کا مین وعدہ تھا وہ تھا کہ کوئی وزیر کرپشن کرے گا تو وہ پکڑا جائے گا. دوسری جانب وفاقی وزیر ہوابازی غلام سرور کہتے ہیں کہ ہمارے دور میں وزارتوں کی کارکردگی بہتر ہوئی ہے. فضل الرحمان کے کہنے پر کوئی استعفیٰ نہیں دے گا. افواہیں پھیلا کر عدم استحکام کی فضا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اپوزیشن کے دھرنے سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہوگا. دو بڑی پارٹیز نے مارچ اناؤنس کیا ہوا ہے. پی ڈی ایم کا مارچ 23 مارچ کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کا مارچ 27 فروری کو, اور جیسے شیڈول ان کا ہے کہ 7 مارچ کو ان کا پنڈی اسلام آباد میں ارائیول ہوگا. اور تیسرا ایشو, اس ایشو تو نہیں تھا, اس پہ اپریسیشن آنی چاہیے تھی تمام مکاتب فکر کی طرف سے, اپوزیشن کی طرف سے اور میڈیا کی طرف سے بھی, کہ ود ان گورنمنٹ ایک پرفارمنس ایگریمنٹ ہوا تھا ہر منسٹر کا پرائم منسٹر کے ساتھ, اور ہر منسٹری نے اپنے ٹارگٹس خود فکس کیے تھے کہ 2021 کے پہلے کوارٹر میں نے یہ کرنا ہے, سیکنڈ کوارٹر میں نے یہ کرنا ہے, تھرڈ کوارٹر میں ہم نے یہ کرنا ہے, اور 2021 کے چوتھے کوارٹر میں یہ کرنا ہے, 2022 میں فرسٹ کوارٹر میں یہ کرنا ہے. تو یہ ایک نیا انیشیٹو لیا گیا تھا جس سے گورنمنٹ کی پرفارمنس بہتر ہوئی, منسٹریز کی پرفارمنس بہتر ہوئی. لیکن ہم اتنے کرٹیکل ہیں, اپوزیشن نے بھی اسے نیگیٹیولی لیا اور میڈیا کو بھی جس طرح پازیٹیولی لینا چاہیے تھا میڈیا نے بھی اسے پازیٹیولی نہیں لیا. تو میں ان 3 ایشوز پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں. سب سے پہلا ایشو تو کئی بار آپ سے بھی بات ہو چکی, ان 3 سالوں میں کم از کم مہینے میں ایک سٹنگ تو ہماری ہوئی کہ کبھی پی ڈی ایم کا لانگ مارچ, مولانا کا پڑاؤ, استعفے لے کے جائیں گے, استعفے دے کے بھی جائیں گے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر فیصل جاوید نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر لکھا ہے کہ چپراسی کی تنخواہ 25,000 اور اکاؤنٹ میں 75 ارب کروڑ
रुपए हैं। ऑपोजिशन का सारा मसला ही इनके केसेस हैं। उन्होंने लिखा कि तहरीक अदम एतमाद की ये नाकाम कोशिशें कर रहे हैं, मगर इमरान खान ने एनआरओ मांगने वालों को एब्सोल्युटली नॉट कह दिया है। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब कहती हैं, इंतकामी कार्रवाइयों के बावजूद अवाम नवाज शरीफ के साथ हैं। इमरान खान की हुकूमत गिरने वाली नहीं, समझो गिर चुकी। किधर है इनका मशीर जो कागज लहरा लहरा कर शहबाज शरीफ को करप्ट कहते थे। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। सीए ने खुद विड्रॉ कर लिए अपने सारे केसेस कि हमें पास कुछ एविडेंस नहीं है मनी लॉन्ड्रिंग का। उस वक्त कहा शहबाज शरीफ के खिलाफ तो ये इन्वेस्टिगेशन ही नहीं थी, ये तो सलमान शहबाज के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन थी। ये इतने कम ज़र्फ लोग हैं कि यहाँ लाहौर साफ़ करने वाली सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को मुतनाज़ा बनाया, इन्होंने सीपैक को मुतनाज़ा बनाया, इन्होंने लाहौर मेट्रो को मुतनाज़ा बनाया, इन्होंने मुल्तान मेट्रो को मुतनाज़ा बनाया। और क्या निकला? कहते हैं ना, खोदा पहाड़ निकला चूहा, इधर खोदा पहाड़ निकली चूंटी भी नहीं। ये है इनकी असल औकात। क्यों? और तकरीरें वही तकरीर। लेकिन एक खुशखबरी ज़रूर है कि पाकिस्तान की आवाम ये जानती है कि जो तकरीर है वो तकरीर अब सिर्फ जाने वाले शख्स की तकरीर है। अब उसमें और कोई हकीकत नहीं है, किसी किस्म की कोई हकीकत नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब के जाने का वक्त हो गया। कहते हैं भगोड़े का लफ्ज़ कल इस्तेमाल किया। इमरान खान साहब, आपके मुंह से भगोड़ा और भगोड़ी का लफ्ज़ अच्छा नहीं लगता। मेहरबानी फरमाकर आइंदा एहतियात से अल्फाज इस्तेमाल करें, और दूसरों के बारे में अल्फाज इस्तेमाल करने से पहले ये देखें कि आप ख़ुद शीशे के घर में रहते हैं। ये हमारा सियासी ज़र्फ़ है, क्योंकि ये नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ की हदायत है कि आपके ऊपर कोई पर्सनल रिमार्क न दिया जाए। आपको आईना दिखाए सहाफ़ी तो उसकी पसलियाँ तोड़ते हैं, आपको आईना दिखाए सहाफ़ी तो उसको गोली मारते हैं, आपको आईना दिखाए सहाफ़ी तो उसकी बच्ची के बाहर से उसको अगवा करते हैं, आपको आईना दिखाए सहाफ़ी तो उसको कत्ल करवाते हैं। यह है आपकी असल शक्ल। और जो आपके साथ ये किराए के तर्जुमान बैठे हैं ना, जो आपके लिए बयानात दे रहे हैं, इनको चाहिए कि इमरान खान साहब के ज़ाती मुलाजिम ना बने, और इसके साथ नैब और FIA के मुलाजमीन को भी चाहिए कि जो हशर शहजाद अकबर साहब का हुआ है उससे इबरत हासिल करें। क्योंकि जब ऐसी झूठ की इमारत खड़ी होती है तो वो उतनी तेज़ी से और उतनी ज़ोर से गिरती है जितना ऊंचा आप झूठ बोलते हैं। और जिस झूठ बोलकर जिस किस्म की, फिर कहते हैं मैं बिक नहीं सकता, मेरी कोई कीमत नहीं है। 22 करोड़ आवाम जानती है आपकी कोई कीमत नहीं है। 22 करोड़ आवाम जानती है कि आप तो एक आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई माफियाज और कार्टल्स के सर के ऊपर बैठ कर आए थे, जिनकी बैसाखियाँ हटीं। और इमरान खान साहब, मांगे तांगे का जो इक़्तिदार होता है ना, और मांगे तांगे की जो चीज़ें होती हैं वो वापस करनी होती हैं। वज़ीर इत्तलात सिंध ने कहा है कि पुलिस एहलकारों के ट्रांसफर में हुकूमत की मुदाखलत नहीं, हर इदारे की जिम्मेदारी है और इख्तियारात मुतय्यन हैं। पुलिस का काम किसी और इदारे से लेना गैर दानिशमंदाना होगा। सहाफ़ी अथर मतीन के कातिल जरूर पकड़े जाएंगे। रेंजर्स की जो तादाद है सूबा सिंध में वो इतनी ज़्यादा नहीं है। और दूसरी बात यह है कि सूबा सिंध में अगर कोई ऐसी सूरत हाल बनती है, खुदा न खास्ता आप ये कहें कि पुलिस का टोटल फेलियर है, तो फिर आप किसी और एजेंसी को लेकर आ जाएंगे। लेकिन कल खुदा न खास्ता अगर फिर भी चीज़ें कंट्रोल नहीं हुई तो फिर आप क्या करेंगे? पाक फौज को लाएंगे और फिर खुदा न खास्ता वो भी नाकाम हो गए तो फिर आप क्या करेंगे? देखिए, हर इदारे के जो इख्तियारात हैं, जो उसकी जिम्मेदारी है, वो मुतय्यन है। जब यहाँ दहशतगर्दी कराची शहर में ज़्यादा बढ़ी तो इस बात को महसूस किया गया कि कुछ जो महदूद पुलिसिंग के इख्तियारात हैं वो रेंजर्स को दिए जाए, वो उनके पास है। लेकिन मैं नहीं समझता कि ये कोई दानिशमंदाना फैसला होगा कि जो काम पुलिस करती है वो काम आप किसी और इदारे से कराएं। रहनुमा पीपल्स पार्टी कादिर पटेल ने वफाकी वजीर मुराद सईद पर तनकीद करते हुए कहा है कि आपकी कौन सी कारकर्दगी है? हैदराबाद सखर मोटरवे शुरू नहीं हो सकी, टोल टैक्स 300 से बढ़ाकर 1300 करके कहते हैं रेवेन्यू में इजाफा कर दिया।
انہوں نے کہا کہ ٹیکس اضافے کا عام آدمی پر بوجھ پڑتا ہے. آپ نے اپنی کارکردگی 1-2 لوگوں تک محدود کر رکھی ہے. ان کا کہنا تھا کہ ہمیں موقع دیں. کارکردگی جانچنا ارکان پارلیمنٹ کا کام ہے. ہم تک کارکردگی پہنچے گی تو کچھ بتا سکیں گے. یہ کرنے کی ضرورت کبھی اور قطعاً نہ ہوتی اگر وہ اس پریس کانفرنس میں میرا اور اگر رفیع اللہ صاحب کا نام نہ لیتے. اب چونکہ انہوں نے نام بھی لیا اور کچھ الزامات لگائے تو ضروری تھا کہ ہم بھی آپ دوستوں سے ہم کلام ہوں اور اس مسئلے کو اپنے طور سے آپ کے سامنے رکھیں. یہ پریس کانفرنس تو نہیں تھی، میری نظر میں یہ ایک آپ بیتی تھی، اور اس آپ بیتی میں ذاکر اپنے آپ کو مظلوم و معصوم بتانے کی پوری کوشش کرتا رہا. تو 3 حصے اس کے اگر میں کہہ لوں مینلی تھے. ایک تھا میری کردار کشی، پارٹ 1. پارٹ 2 تھا میری پرفارمنس، اور ایز یوزول ہمیشہ کی طرح پارٹ 3 پی ٹی آئی اسٹائل کہ میں نہیں چھوڑوں گا. تو اب ہم اس کو حصہ وار لے لیتے ہیں. اور خبر یہ ہے کہ انتخابی مہم میں حصہ لینے کے حوالے سے وفاقی حکومت کا بڑا فیصلہ سامنے آ گیا. اب ارکان پارلیمان اور وزراء بھی انتخابی مہم میں حصہ لے سکیں گے. وفاقی کابینہ نے الیکشن کمیشن کے کوڈ آف کنڈکٹ میں تبدیلی کا فیصلہ کیا ہے. انتخابات کی مہم میں وزراء، اراکین اسمبلی سب حصہ لے سکیں گے. اس سے پہلے وزراء اور ارکان پارلیمنٹ کی الیکشن کمپین میں حصہ لینے پر پابندی تھی. حصہ لینے پر ارکان پارلیمنٹ کو الیکشن کمیشن کے شوکاز نوٹس کا سامنا کرنا پڑتا تھا. تمام سیاسی جماعتوں نے الیکشن کمیشن کے ضابط اخلاق پر تحفظات کا اظہار کیا تھا. اب اس میں تبدیلی کے لیے وفاقی کابینہ نے نئے آرڈیننس کی منظوری دے دی ہے. اور آپ کو بتائیں عوام کے لیے بری خبر، بجلی کی قیمت میں 6 روپے 10 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان ہے. منظوری کی صورت میں صارفین پر تقریباً 60 ارب روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا. سی پی پی اے کی درخواست پر نیپرا 28 فروری کو سماعت کرے گی اور سماعت کے بعد اضافے کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی کی جانب سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ جنوری میں ہائیڈل سے 5.83%، کوئلے سے 33.15%، جبکہ ڈیزل سے 6.73% بجلی پیدا کی گئی ہے. فرنس آئل سے جنوری میں 14.7% بجلی پیدا کی گئی ہے. سینٹرل پاور پرچیزنگ ایجنسی کی درخواست کے مطابق مقامی گیس سے 14.37% اور درآمدی ایل این جی سے 7.12%، جوہری ایندھن سے 14.37% بجلی پیدا ہوئی. گزشتہ ماہ آپ کو بتاتے چلیں کہ 2.22% اور بگاس سے 1.22% بجلی پیدا کی گئی ہے. ڈیزل سے پیدا ہونے والی بجلی کی فی یونٹ لاگت 25 روپے 98 پیسے، فرنس آئل سے 22 روپے 80 پیسے اور ایل این جی سے بجلی کی فی یونٹ لاگت 16 روپے 70 پیسے فی یونٹ رہی. منظوری کی صورت میں بجلی صارفین کو آئندہ ماہ کے بلوں میں اضافی ادائیگیاں کرنا ہوں گی. ملک بھر میں مہنگائی کا طوفان نہ تھم سکا اور مزید 28 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے. وفاقی ادارہ شماریات نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیا، جس کے مطابق حالیہ ہفتے مہنگائی کی شرح میں 0.22% کا اضافہ ہوا. مجموعی شرح فیصد 18.09% سے کم آمدن والے افراد کے لیے مہنگائی 19.40% ہو گئی، جبکہ ایک ہفتے میں اشیاء کی قیمتوں میں 28% اضافہ ہوا. ادارہ شماریات کے مطابق حالیہ ہفتے میں پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. ایک ہفتے میں لہسن 37 روپے 76 پیسے مہنگا ہوا. ٹماٹر کی قیمت میں 5 روپے 54 پیسے فی کلو کا اضافہ ہوا. زندہ مرغی 6 روپے 21 پیسے فی کلو مہنگی ہوئی، جبکہ ماچس کی ڈبی 8 پیسے مہنگی ہوئی. ایک ہفتے میں گھی 3 روپے 83 پیسے مہنگا ہوا. مٹن، بیف، دال چنا، دال مسور، دودھ اور دہی بھی مہنگے ہوئے، جبکہ ایک ہفتے میں 11 اشیاء کی قیمتوں میں کمی اور 12 میں استحکام رہا. ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں پیاز، آلو 51.33 پیسے فی کلو سستے ہوئے. آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 3 روپے 12 پیسے، چینی 47 روپے کلو، دال مونگ دال ماش، ایل پی جی اور گڑ سستا ہوا. دوسری جانب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بیلجیم کا دورہ کیا ہے.
इस दौरान सिपह सलार की बेल्जियम के वजीर दिफा, चीफ ऑफ डिफेंस और चीफ ऑफ स्टाफ से मुलाकातें हुईं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सरकारी दौरे पर बेल्जियम के वजीर दिफा से मिले हैं और बेल्जियम के चीफ ऑफ डिफेंस एडमिरल माइकल और बेल्जियम बरी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ मेजर जनरल पियर जॉर्डाट से मुलाकातें की हैं। मुलाकात के दौरान बामी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल, बामी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया है। ISPR के मुताबिक दोनों जानिब से अस्करी और दिफाई पैदावार में ताउन के फरोग और इंसदादी दहशतगर्दी, इंटेलिजेंस, तरबियत के शोबों में ताउन बढ़ाने पर भी इत्तफाक किया गया है। इस मौके पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि पाकिस्तान बेल्जियम के साथ ताल्लुकात को बड़ी अहमियत देता है। ISPR के मुताबिक बेल्जियम की अस्करी क़यादत ने पाकिस्तान के मुसल्लह अफवाज के पेशा वराना मयार की तारीफ की। अब बात करेंगे पेंडेमिक कोरोना वायरस की। मुल्क भर में कोरोना के फैलाव में कमी आने लगी। गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह कम होकर 4.15% पर आ गई है। NCOC के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस से मजीद 26 अफराद जाँ भाग हुए। अमवात की तादाद 29,976 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों में 47,000 कोरोना टेस्ट किए गए। 1,000 नए मरीज रिपोर्ट हुए। कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 4.15% रही। मुल्क भर में कोरोना मजमूई केसेस की तादाद 14,98,000 हो गई, जबकि 676 कोरोना के मरीज इंतहाई निगहदाश्त ज़ेरे इलाज हैं। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि पाबंदी के बावजूद शहरी पतंगबाजी से बाज न आए। दिन भर पतंगे उड़ाते रहे। हादसात में एक 7 साला बच्चा जाँ भाग हो गया। तफसीलात के मुताबिक रावलपिंडी में पतंगबाजी पर अवाम ने पाबंदी का बो काटा कर दिया। जिला इंतजामिया के क्रैकडाउन के बावजूद मंचले बाज न आए। छत से गिरकर एक बच्चा जिंदगी की बाजी हार गया। 23 अफराद जख्मी हुए, जबकि 200 से ज्यादा अफराद गिरफ्तार कर लिए गए हैं। पाबंदी के बावजूद दिन भर शहर की फजाओं में बो काटे की सदाएं गूंजती रहीं। राजा बाजार, मोहिनपुरा, ढोकरता, असगर माल रोड, गोल मंडी, कॉलेज रोड, अमरपुरा और टीपू रोड समेत रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में शहरी पतंग उड़ाते रहे। हवाई फायरिंग भी जारी रही। दूसरी जानिब जिला इंतजामिया का कहना है कि कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। किसी को मुआफ नहीं किया जाएगा। शहरियों का कहना है कि इंतजामिया पतंगे बनाने वालों के खिलाफ भी क्रैकडाउन करने और केमिकल डोर बेचने वालों को सख्त तरीन सजाएं दी जाएं। आसमानदा इलाके से ताल्लुक रखने वाला हिंदू कम्युनिटी का 22 साला नौजवान CSS का इम्तिहान पास करके पाकिस्तान का पहला हिंदू ASP ऑफिसर बन गया। राजा रजिंदर का घर पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। बदीन के टेल का शहर मलकानी जो हर तरह की बुनियादी सहूलियात से महरूम है, जहां हर रोज सहूलियात के फुकदान पर एहतजाजी मुजाहरे किए जाते हैं। इसके बावजूद इसी शहर के गवर्नमेंट के स्कूल में तालीम हासिल करके हिंदू कम्युनिटी की मगोड़ा बरादरी का 22 साला नौजवान राजा रजिंदर CSS का इम्तहान पास करके पाकिस्तान का पहला ASP ऑफिसर बना है। इस मौके पर राजा रजिंदर का कहना है कि हम सब पाकिस्तानी हैं, जहां सभी कौमों को एक ही नज़र से देखा जाता है और मेरा मेरिट पर इम्तहान पास करना इस बात का मुंह बोलता सबूत है। उनका मजीद कहना था कि वालिदैन की दुआएं रंग ले आई हैं और मेहनत करके लाहौर में 1 साल तक CSS का इम्तहान देने के लिए तैयारी की और 2021 में इम्तहान दिया, जिसका नतीजा आपके सामने है। जबकि वालिद लाल जी मेगोड़ा और इलाका मकीन एडवोकेट राम कोहली का कहना था कि पाकिस्तान में मेरिट है और अगर कोई दिल से मेहनत करता है तो मेरिट पर आगे बढ़ता है। इम्तहान पास करने की खबर सोशल मीडिया पर जब फैली तो इलाका मकीन नौजवान राजा रजिंदर से मिलने के लिए बेताब हो गए, जबकि मलकानी शहर पहुंचने पर शहरियों की जानिब से राजा रजिंदर का पुरतबाक इस्तकबाल किया गया और इलाका मकीनों की जानिब से फूलों के हार और अजरक के तोहफे भी पेश करके मुबारकबाद दी गई। इलाका मकीनों का कहना है कि नौजवान राजा रजिंदर पर न सिर्फ बदीन की आवाम बल्कि पाकिस्तान भर की हिंदू बरादरी कम्युनिटी को फख्र है और दुनिया के लिए एक पैगाम भी है। पाकिस्तान में अक़लियतों को बराबर के हकूक दिए जाते हैं। और अब कुछ बात करेंगे आलमी मंजरनामे से। अमरीकी सदर जो बाइडन ने दावा किया है कि रूस चंद रोज में यूक्रेन पर हमला कर सकता है।
अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि रूसी हिमायत याफ्ता यूक्रेनी बागी इश्तियाल अंगेजी फैला रहे हैं। रूसी हमले की वजूहात को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि रूसी साजिशों के बावजूद अमरीकी इत्तेहादी मुत्तहिद हैं। इसके अलावा अमरीकी सदर ने रूसी फौजियों के यूक्रेनी सरहद के करीब तर पहुंचने का दावा भी किया है। अमेरिका का दावा है कि यूक्रेनी सरहद के करीब रूसी फौजियों की तादाद 1,90,000 तक जा पहुंची है। ताहम तमाम बरतानवी मीडिया का दावा है कि डॉनेत्स्क और लुहांस्क में रूस नवाज सरबराहों ने बूढ़ों, बच्चों और खवातीन समेत 70,000 अफराद को इलाके खाली करने की भी हिदायत कर दी है। रूस के हिमायत याफ्ता ग्रुप ने यूक्रेनी फौज को वाक़े का जिम्मेदार करार दे दिया। 3 दहाइयों में आने वाला खतरनाक तरीन समुद्री तूफान बरतानिया के साहिली इलाके कॉर्नवाल से टकरा गया, जिसके नतीजे में 3 अफराद हलाक हो गए। बरतानवी मीडिया के मुताबिक तूफानी हवाओं के बायस मुख्तलिफ मकामात पर दरख्त और दीवारें गिरने के वाक़यात हुए, जिनमें 3 अफराद हलाक हो गए। 122 मील फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं की वजह से लोग घरों में महसूर होकर रह गए और सैकड़ों सार्फिन को बिजली की फराहमी मुनक़ता हो गई। लंदन के मशहूर अरीना की छत एक हिस्से भी गिर गया, जबकि तेज हवाओं के बायस उड़ गया। तूफानी हवाओं से इमारतें, मकानों और गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा। सैकड़ों परवाजें मनसूख कर दी गईं और कई सड़कों को भी ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। तूफान के बायस मुतादिद इलाकों में ट्रेनें सर्विस भी मुअत्तल रहीं। कॉर्नवाल, सोमरसेट और ब्रिस्टल और डेविड में स्कूल बंद कर दिए गए। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।